अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूँ रेहान नसीर और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल हकीकत जानो। दोस्तों, अल्लाह ताला की बनाई ज़मीन पर हर जानदार चीज़ बशमूल इंसान मौत का जायका चखेगा और ये सिलसिला हज़रत आदम से लेकर क़यामत के दिन तक चलता रहेगा। लेकिन दोस्तों, आपने कहीं ना कहीं किस्से कहानियों या लोगों के मुंह से आबे हयात का लफ्ज़ तो ज़रूर सुना होगा कि ऐसा पानी कि जिसको पीकर मौत नहीं आती। दोस्तों, अगर तारीख को टटोला जाए तो हमें काफ़ी अदबी और इस्लामी किताबों में आबे हयात का जिक्र मिलता है और इस्लामी तारीख में इसको हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम के साथ मंसूब किया जाता है कि हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम ने आबे हयात पी रखा है। दोस्तों, आबे हयात का जिक्र इसराइली रिवायात में कसरत से मिलता है और आज की इस वीडियो में हम आबे हयात की असल हकीकत को आपके सामने लाएंगे कि क्या आबे हयात वाकई इस दुनिया में मौजूद है और अगर है तो कहाँ है, और या फिर आबे हयात की बात महज किस्से कहानी और अफसाने के अलावा कुछ नहीं। इसकी सारी हकीकत आज हम बताएंगे आपको इस वीडियो में। लेकिन इससे पहले अगर आपने हमारे चैनल हकीकत जानो को सब्सक्राइब नहीं किया तो बराह करम सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा और साथ ही साथ बेल के निशान को भी दबा दीजिए ताकि ऐसी ही हकीकत से भरी वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। दोस्तों, मुख्तलिफ तफासीर और तारीखी किताबों में हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम के मुताल्लिक लिखा मिलता है और आपको मलिया बिन मलकान के नाम से भी मौसूम किया जाता है। हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम का जिक्र कुरान मजीद में सूरह अल कहफ में मुख्तलिफ इशारों की सूरत में किया गया और इसमें हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को उनके पास इल्म कसद यानी इल्म गैब सीखने के लिए भेजा गया। हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम इस्लामी तारीख की एक पुरस्रार शख्सियत हैं और आपके बारे में उलमाए किराम की भी राय मुसावी नहीं है। कुछ उलमाए किराम इनको नबी तस्लीम करते हैं और कुछ वली अल्लाह और कुछ अल्लाह के भेजे हुए फरिश्ते मानते हैं जिनको ज़मीन पर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की रहनुमाई के लिए भेजा गया। दोस्तों, इंसानी अक्ल के करीब तरीन बात जो दिल को लगती है वो ये है कि आप वली अल्लाह नहीं हो सकते, क्योंकि कुरान मजीद में हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से जिस तरह मुखातिब हुए वैसे कोई भी वली अल्लाह किसी नबी से मुखातिब नहीं हो सकता। जैसे कि आपने फरमाया कि मूसा, जो बात मैं जानता हूँ वो आप नहीं जानते और आप मेरे साथ रहकर सब्र नहीं कर सकेंगे। और फिर कुछ ऐसा ही वकू पजीर हुआ कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम के साथ रहकर उनके हर काम पर हैरान होकर उनसे सवाल किया। दोस्तों, इसराइली तारीख के मुताबिक भी हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम एक नबी थे और उनका ताल्लुक बनी इसराइल से ही था और चंद इसराइली रवायात के मुताबिक हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम हज़रत ज़ुल्करनैन के खालाजाद भाई थे जो हज़रत ज़ुल्करनैन के साथ एक चश्मे की तलाश में निकले और वहां पहुंचने में कामयाब भी हुए और वहां पहुंचकर हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम ने उस चश्मे का पानी पी लिया जो कि आबे हयात था और हज़रत ज़ुल्करनैन उस चश्मे का पानी पिए बगैर वापस लौट आए। कुछ रिवायात में आता है कि अलेक्जेंडर यानी सिकंदर आजम भी आबे हयात की तलाश में निकला और वहां पहुंचने में कामयाब भी हो गया और उसने चश्मे के किनारे पर एक गिद्धनुमा परिंदे को बैठा देखा जो उम्र में शदीद बूढ़ा और लागर हो चुका था और उसके पर झड़ चुके थे और वो मरने के दहाने पर था, लेकिन उसको मौत नहीं आ रही थी। सिकंदर आजम उसकी कैफियत को समझ गया कि ये आबे हयात जिंदगी तो लंबी कर सकता है लेकिन बुढ़ापे से नहीं बचा सकता, लिहाजा सिकंदर आजम आबे हयात पिए बगैर ही वापस आ गया। दोस्तों, ये सारी इसराइली रिवायात हैं जो सरासर मनगढ़ंत और बेबुनियाद हैं, जिनमें सच्चाई बिल्कुल भी नहीं। और अब हम आबे हयात की असल हकीकत से पर्दा उठाएंगे। दोस्तों, सबसे पहली बात तो ये है कि आबे हयात का जिक्र ना कुरान मजीद और ना ही किसी सही हदीस में मिलता है और हत्ता कि इसका तज़किरा बाइबल में भी कहीं नहीं मिलता और ना ही तारीख की किसी किताब में किसी मुस्तनद हवाले से आबे हयात के बारे में कुछ भी लिखा गया है।
دوستو اگر حضرت خضر علیہ السلام کی بات کی جائے تو وہ اللہ کے برگزیدہ نبی ہیں اور اللہ نے ان کو قیامت تک کی زندگی عطا کر رکھی ہے اور قیامت کے بعد ان کو بھی موت آ جائے گی۔ اور دوستو اسرائیلی روایت میں ان کی اسی قیامت تک ملی زندگی کو من گھڑت آب حیات سے جوڑ دیا گیا جو نسل در نسل کہانیوں کی صورت لوگوں تک پہنچتی رہی۔ دوستو اب آپ کے ذہنوں میں یہ سوال ضرور جنم لے رہا ہوگا کہ آخر حضرت خضر علیہ السلام کو ہی قیامت تک کی زندگی کیوں عطا کی گئی؟ تو دوستو محمد ابن اسحاق اپنی کتاب المقتدیٰ میں لکھتے ہیں کہ جب حضرت آدم علیہ السلام کی موت کا وقت قریب آیا تو انہوں نے اپنے بیٹوں سے کہا کہ تم میرے جسم کو لے کر ایک غار میں رکھ دینا، حتیٰ کہ میری اولاد میں سے ہی کوئی آ کر مجھے شام کی سرزمین پر دفن نہ کر دے۔ اور ساتھ ہی حضرت آدم علیہ السلام نے یہ دعا بھی مانگی کہ اے اللہ میری اولاد میں سے جو بھی میری تدفین کرے اس کو تا قیامت زندگی عطا کرنا تاکہ وہ تیری عبادت کر سکے۔ اور جب حضرت نوح علیہ السلام کے بیٹے حضرت سام علیہ السلام کی نسل سے حضرت خضر علیہ السلام پیدا ہوئے جنہوں نے حضرت آدم علیہ السلام کی تدفین کی، اور اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کی دعا قبول کرتے ہوئے حضرت خضر علیہ السلام کو تا قیامت زندگی عطا کر دی، نہ کہ آب حیات جیسے کسی من گھڑت پانی کی وجہ سے۔ دوستو حضرت خضر علیہ السلام آج بھی سمندر کے کناروں پر بھٹکے ہوئے لوگوں کو رستہ دکھاتے ہیں، اور حضرت خضر علیہ السلام کے علاوہ حضرت الیاس علیہ السلام بھی اللہ کے ایسے نبی ہیں جن کو اللہ تعالیٰ نے قیامت تک کی زندگی عطا کی ہے، کیونکہ حضرت الیاس علیہ السلام نے اللہ سے دعا مانگی تھی کہ اے اللہ میری یہ چھوٹی سی زندگی تیری عبادت کے لیے کافی نہیں، تو میری زندگی کو قیامت تک کے لیے بڑھا دے تاکہ میں تیری جی بھر کر عبادت کر سکوں۔ لہٰذا اللہ نے حضرت الیاس علیہ السلام کی دعا کو قبول فرمایا اور ان کو قیامت تک کی زندگی عطا کی جو آج بھی زندہ ہیں، لیکن ان کا نام کسی بھی آب حیات سے منسوب نہیں کیا گیا، کیونکہ زندگی اور موت دینا صرف رب کائنات کے ہاتھ میں ہے، اور وہ جب چاہے کسی کو موت کا ذائقہ چکھا دے اور جب چاہے کسی کو قیامت تک کی زندگی عطا کر دے، جیسے اس رب کائنات نے ان دو نبیوں کے ساتھ کیا، اور آب حیات ایک افسانوی کہانی کے علاوہ کچھ بھی نہیں۔ دوستو حضرت خضر علیہ السلام حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ملاقات کرنے مدینہ شریف بھی تشریف لائے اور آپ کے وصال پر صحابہ کرام سے تعزیتی ملاقات بھی کی۔ باقی اصحاب نے تو ان کو نہیں پہچانا، لیکن حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان کو پہچان لیا۔ دوستو کچھ روایات میں یہ بھی ملتا ہے کہ جب دجال کا ظہور ہوگا تو وہ اپنی شعبدہ بازی سے ایک شخص کو تلوار سے 2 ٹکڑے کر دے گا اور پھر دنیا کے سامنے اس کو زندہ کرے گا، اور جب وہ شخص دوبارہ زندہ ہوگا تو سب لوگوں کے سامنے پکارے گا کہ اللہ کی قسم اب مجھے یقین ہو گیا کہ تو ہی دجال ہے اور میں تیرا مقابلہ کروں گا، اور وہ شخص حضرت خضر علیہ السلام ہی ہوں گے۔ دوستو علماء کرام کی حضرت خضر علیہ السلام کے بارے میں کوئی یکساں رائے تو موجود نہیں، لیکن علماء کرام آب حیات کے متعلق اس بات پر متفق ہیں کہ آب حیات اسرائیلی روایات میں موجود ضرور ہے، لیکن اسلامی روایات میں اس کی کوئی حیثیت نہیں، یہ صرف من گھڑت اور افسانوی بات کے علاوہ کچھ بھی نہیں۔ امید کرتا ہوں دوستو آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک، شیئر اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کر دیجیے گا، اور جاتے جاتے چینل کو سبسکرائب کر کے ہماری حوصلہ افزائی بھی کر دیجیے۔ اپنا اور اپنے گھر والوں کا بہت سا خیال رکھیے گا۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔